25 जनवरी 2019 को मैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में अपनी क्लास अटेंड कर रहा था, तो घर से कॉल आई छोटे भाई की कि भाईजान डैडी की डेथ हो गई है। बहुत शॉकिंग था उस वक्त। ये शुक्र था कि उस वक्त ब्रेक थी हमें लेक्चर के बाद। तो उसी वक्त मैंने अपने बैग उठाया और घर गया, और पाकिस्तान की टिकट उसी रात की मेरी बुक हो गई थी। और क्योंकि सफ़र काफ़ी लंबा था, तो वालिद साहब का जनाजा मैं नहीं पढ़ पाया। अम, एक चीज़ थोड़ा सा अपने बारे में बताता चलूँ कि घर में मैं 8 बहन भाइयों में सबसे बड़ा हूँ, और वालिद साहब का हमारा होटल का कारोबार है। और बड़े होने के नाते तकरीबन आई वुड से 12-13 साल वालिद साहब के साथ ही काम किया होटल पे। जब तक कि मेरा निश्तर में एडमिशन नहीं हुआ, तो काफ़ी क्लोज रिलेशनशिप था उनके साथ। और फिर जब निस्टर चला गया, तो एक क्योंकि फैमिली में पहला डॉक्टर था, तो एक काफ़ी अच्छी हमेशा जब भी घर जाता था एक बहुत उनको खुशी भी महसूस होती थी, और बड़ा मतलब अपने दोस्तों के साथ जब भी इंट्रोडक्शन करवाते तो एक बड़ा फख्र महसूस करते थे। और फिर यूएसएमएलए की यूएसएमएलए के दौरान भी अब्बू का रेगुलर चेकअप और वो सारी चीज़ें जो भी हो सकती थी वो की। फिर मैं 2013 में यूएस आ गया। तो यूएस आने के बाद जब बस ट्रेनिंग में इतना बिजी हुआ कि तकरीबन 4-5 साल तक मैं पाकिस्तान वापस न गया। तो 2000 आई बिलीव 17 में मैं गया था आई थिंक 2 वीक्स के लिए। और उसके बाद फिर दोबारा चक्कर नहीं लगा। तो अब जब मैं प्लेन में बैठा हुआ था पाकिस्तान जाने के लिए, बड़ी लंबी फ्लाइट थी, तो ये ख्यालात कि क्या यूएस आना ठीक था, और अ, जल्दी चक्कर लगा लेना चाहिए था, और काफ़ी सारे मतलब इस तरह के ख्यालात जो है ना वो जहन में आ रहे थे। फिर मेरी शादी भी यूएस में हुई। मेरे फादर ने अभी तक ना ही वो मेरे वाइफ से मिले थे, ना ही बच्चों से मिले थे। तो काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो एक शेम और गिल्ट हो रहा था कि यार क्या कुछ गलत तो नहीं कर दिया क्या। क्या इतनी मतलब पता ही नहीं चला कि उनकी तबीयत कब कैसे खराब हुई, और मतलब ये अचानक इस तरह कैसे हो गया। तो बहुत ज्यादा जो है ना वो उस वक्त अजीब गरीब किस्म की सूरत हाल हो रही थी, दिमाग तकरीबन फटने को था। तो उस वक्त मैं मुझे समझ नहीं आ रही थी कि क्या किया जाए। तो मुझे जहाज में, जिस तरह आपको पता है कि टीवी था, तो एक मैंने कहा चलें लेट मी कि कुछ मूवी देखते हैं कि अगर कोई ऐसी अच्छी चीज़ के जो शायद उससे थोड़ा सा ध्यान बढ़ जाए। तो मैं वैसे मूवी स्क्रॉल कर रहा था, तो वहां पर एक बच्चों की एक बहुत अच्छी मूवी है इनसाइड आउट, जिसमें वो बच्चों के इमोशंस के बारे में बताते हैं। तो उस मूवी में मैंने देखा कि एक वो एक फीमेल करेक्टर होता है, बच्ची होती है कि जो गुस्से में आकर जो है ना अपना घर छोड़ के चली जाती है। और जैसे ही वो घर छोड़ के जाती है रात को, और जैसे ही बस में बैठती है दूसरे शहर जाने के लिए, तो वो जो सारा गुस्सा बस में बैठने से पहले जो अपने पेरेंट्स के खिलाफ था, या गुस्सा था कि वो मेरा ख्याल नहीं करते, मेरा बात नहीं सुनते, मुझे समझते नहीं है। तो जैसे ही वो गाड़ी में बैठी, तो उसको कुछ मिनट बाद ही उसको अंदाजा हुआ कि जो है ना वो मेरा, जब मैं छोटी थी, पेरेंट्स कितना ख्याल रखते थे, कितना प्यार देते थे, छोटी छोटी चीज़ों को, छोटी छोटी बातों को, हर किस्म का जो है ना वो इतना अच्छा वो ख्याल रखते थे स्कूल में। और फिर जब कॉलेज में भी, तो जैसे ही वो पॉजिटिव ख्यालात आने उसके जहन में शुरू हुए, तो वो फौरन उसको जो है ना वो नदामत होती है, और वो वापस घर चली जाती है। तो वहां से मुझे एक बात समझ आई कि इंसान जो सोचता है, जो भी सोच रहा होता है, उसका इंसान के जहन पर, इंसान के बिहेवियर पर, और इंसान के एक्शन पर असर होता है। तो मूवी देखने से पहले सारी वो नेगेटिव चीज़ें चल रही थी कि ये नहीं करना चाहिए था, अमेरिका नहीं आना चाहिए था, बहुत ज़्यादा चक्कर लगाने चाहिए थे, उनकी दवाई का ख्याल रखना चाहिए था, वो सारी नेगेटिविटी आ रही थी, ये गुस्सा था अपने ऊपर। लेकिन जैसे ही मतलब मूवी देखी, तो मुझे लगा कि यार कि जब भी छोटा था मैट्रिक में, एफएससी में, एक वालिद की काफ़ी काफ़ी ख्वाहिश थी कि यार ना डॉक्टर बनना है। फिर निश्तर में गए, तो मतलब भाई मुझे महसूस होता था कि उनको कितनी ज़्यादा, जब होटल पे बैठे होते थे, वापसी घर आता था, तो कितनी ज़्यादा उनको खुशी महसूस होती थी। फिर स्पेशली जब यूएस का मेरा वीज़ा लगा, तो आई स्टिल रिमेम्बर कि जब उनको पता चला, तो पूरा जो है वो
بازار میں مٹھائی بانٹی گئی. تو وہ چیزیں کہ مطلب امریکہ آنا جو ہے وہ بالکل میری اس میں اپنی بھی خواہش تھی، لیکن والد صاحب کا بھی کافی ایک خواب تھا کہ جس کو میں پورا کرنے کے لیے وہ کر رہا تھا. تو ایک عجیب سی جو ہے نا پازیٹیوٹی، ایک عجیب سی امید، ایک عجیب سی جو ہے نا وہ آپٹیمزم میں نے اپنے آپ میں محسوس کیا. اینڈ دین اس کے فوراً بعد میں نے یہ کوشش کرنی شروع کی کہ اچھا کہ والد صاحب کیا مجھے کیا بننا دیکھنا چاہ رہے تھے، کیا وہ مجھے چاہ رہے تھے کہ میں ایک اچھا، کیونکہ جس طرح میں نے پہلے آپ کو بتایا گھر میں سب سے بڑا ہوں، کہ اپنے جس طرح میرے والد صاحب سب اپنے وہ میرے والد صاحب بھی جو ہے وہ سب سے بڑے تھے اپنے بہن بھائیوں میں، تو سب چھوٹے بہن بھائیوں کا خیال رکھنا. تو ایک وہ میرے لیے رول ماڈل تھا کہ میں نے اپنے ذہن میں اسی وقت ڈیسائیڈ کیا کہ جتنے بھی جو ہیں چھوٹے بہن بھائی ہیں ان کا خیال کرنا ہے. اسی طرح میں نے ان کو دیکھا کہ جو ان کے دوست تھے ان کو بھی ان کا خیال کرنا. اسی طرح جو بھی حالانکہ چھوٹا سا ہمارا ریسٹورینٹ ہے، لیکن میں نے دیکھا ہمارے ہوٹل کا نام ہے غریب ہوٹل. تو اس کا نام کا جو مقصد یہ تھا کہ کوئی بھی غریب ہوٹل پہ آ کے کسی بھی وقت مفت کا کھانا کھا سکتا ہے. تو ایک جو وہ جو چیریٹی ورک ہے، ہیومینٹی ہے، اور بغیر اس کے کہ کیا مذہب ہے، کیا جو ہے اس کا وہ کاسٹ ہے، اس کے تفریق کے باوجود جو ہے نا وہ سب کی سروس کی. تو مجھے بھی ایک یہ موٹیویشن ملی کہ میں نے بھی اسی کو انشاءاللہ کنٹینیو کرنا ہے. تو جو میرا باقی کا جو 2-3 گھنٹے کا سفر تھا اس میں آئی فیل کہ کافی زیادہ موٹیویشن ہوئی کہ گھر جا کے گھر والوں کو ایک تو تسلی دینی ہے، اس کے علاوہ ان سے ان کا دیکھنا ہے کہ ان کی کیا ضروریات ہیں، ان کو کیسے پورا کیا جائے. اور دوسرا یہ ہے کہ معاشرے میں ایک جو ایک ان کا خواب تھا ایک ڈاکٹر بننے کا، اس کو کیسے اس کو کمیونٹی کی سروس میں کیا جائے. تو جب سم ہاؤ کہ جیسے ہی پھر میں گھر گیا، حالانکہ اٹ واز اے ہیوج سیٹ بیک تھا، شاکنگ تھا، لیکن اندر سے ایک جو ہے نا وہ پازیٹیوٹی ایک محسوس ہو رہی تھی. اور اس کے بعد سے میں نے خود دیکھا کہ مطلب پاکستان آنا جانا بہت زیادہ ہو گیا، میری ٹیچنگ، میری انوالومنٹ کمیونٹی سروس میں کافی زیادہ ہو گئی ہے. تو ایک تو کیونکہ میرا ٹاپک کافی پیرنٹنگ سے ہے اور میں کافی یہ بات کرتا ہوں کہ پیرنٹس کو اپنے بچوں کے ساتھ کیسے بات کرنی چاہیے، لیکن مجھے لگا اس دفعہ کہ جس طرح والدین اب اپنے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں، اسی طرح بچوں کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے والدین کا جب تک وہ زندہ ہیں ان کا خیال رکھیں، ان کی صحت کا، ان کی کسی بھی قسم کی جو ہے نا جس طرح والدین نے بچوں کو پیار سے محبت سے پالا بڑا کیا، تو جب بچے بڑے ہو جائیں اور والدین بوڑھے ہو جائیں تو والدین کو بوجھ نہ سمجھیں، بلکہ ان کا خیال رکھیں، ان کی صحت کا، ان کی کسی بھی قسم کی پریشانی کا ان کا خیال رکھیں. اور جب اس دنیا سے چلے جائیں تو کچھ نہ کچھ ایسا کام کریں کہ جو ان کے جانے کے بعد بھی ایک صدقہ جاریہ بن جائے، کہ جس سے ان کی روح کو ثواب پہنچتا رہے. تو آپ لوگوں سے دعا ہے کہ اپنے والدین جن کا زندہ ان کا خیال رکھیں، اور جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں جن کے والدین، تو ان سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کا آگے کا جہان اچھا کرے. اور اپنا خیال رکھیں، گھر والوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.